अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वो कमरे में बैठी पनके को घूर रही थी। आंसू तवातर उसकी आंखों से बह रहे थे। ये आज की बात नहीं थी। वो हर रोज़ यूं ही बैठकर आंसू बहाया करती थी और अपने खामद के आने से पहले फ़्रेश हो जाया करती थी ताकि वो सब्र का मज़ा ले सके। अगले दिन फिर इम्तिहान का जो देना होता था, उसे अपने गालों पर नन्हे से हाथ का लम्स महसूस हो गया। उसने आंखें खोल कर देखा तो हैरान रह गया। 4 साल रेहान अपनी माँ के आंसू पूछ रहा था। उसे ये देख कर बेहद हैरानी हुई कि वो नन्ही सी जान अपनी माँ को इस तरह रोता हुआ देख रही थी। जब वो कमरे में आई तो वो अपनी गाड़ियों के साथ खेल रहा था। वो बेड पर बैठकर वो सब याद करने लगी और आंसू उसकी आंखों से मुसलसल बहने लगे। सुबह नबील के ऑफिस जाने के बाद जब वो किचन में बर्तन धो रही थी, जब महल्ले से कोई उसकी सास को मिलने के लिए आई। अक्सर महल्ले में से कोई न कोई औरत उनके घर आकर सास के पास आकर बैठी रहती थी। वो बर्तन धोकर दुपट्टे से हाथ पोंछती हुई बाहर आई। अस्सलामु अलैकुम आंटी, उसने आते ही सलाम किया और उस औरत के सामने अपना सर कर दिया। वालेकुम सलाम, जीती रहो बेटी, माशाल्लाह बहुत प्यारी बच्ची है, बहुत इखलाक वाली बहू है तुम्हारी निघत। उसने सर पर हाथ फेरते हुए कहा, जाओ जाकर चाय बनाकर लाओ, आप क्या खड़ी मुस्कुराती रहोगी। निघत ने हिकारत से कहा तो वो जल्दी से वहाँ से किचन में चाय बनाने चली गई। अरे कहाँ, मेरे तो सारे अरमान ही गारत हो गए। अरे क्यों बहन, आंटी ने थोड़ी सी हाथ पर रखकर हैरानी से पूछा। तुम्हें तो पता है एक ही मेरा बेटा है, सोचा था बहू लाऊंगी तो सारे अरमान पूरे हो जाएंगे, पर यहाँ तो नसीब उस दिन फूटा मेरा जब मेरे बेटे ने इस लड़की से ही शादी करूँगा, नहीं तो मर जाऊँगा कहा। अब तुम ही बताओ, अगलौते बेटे को आंखों के सामने मरता हुआ कैसे देखती मैं। उसने नखुवत से कहा, अरे अच्छी भली तो है तुम्हारी बहू, कभी तुम सास बहू के लड़ने की आवाज़ नहीं आई। पूरा मोहल्ला तारीफ़ें करता है तुम्हारी बहू की, वरना तुमने देखा ही नहीं, यहाँ रोज़ किसी न किसी घर से लड़ने की आवाज़ें आ रही होती हैं। अरे वो अपने साथ जहेज़ में गाड़ियाँ, एसी, फ्रिज लाए हैं तो लड़ती भी अच्छी लगती हैं। मेरी बहू क्या लाई है, कुछ भी तो नहीं, बस वही घिसा बेटा थोड़ा सा सामान जो बस उसके अपने कमरे में ही पूरा आ गया। एक से बढ़कर एक घराना बेटी देने को तैयार था, पर मेरे बेटे ने तो इस कलमोही की ही रट लगा रखी थी। जाने क्या जादू किया उसने, उसके वो इसके लिए जोग लिए बैठा था। मैं सब समझती हूँ, ऐसी लड़कियों की कारगुजारियाँ आपस जाती ही इसलिए हैं कि लड़के काबू कर सकें। सास ने नफरत से माथा पीटते हुए कहा, आंटी चाय। वो सब सुनती सब्र के घूंट भरती चाय ले आई। शुक्रिया बेटा, हमसाई ने हमदर्दी से उसकी तरफ देखा। वो चुपचाप किचन में जाकर काम समेटने लगी, क्योंकि ये रोज़ का ही तो ड्रामा था। उसकी सास हर आए गए के सामने उसके जहेज़ के ही रोने के लिए बैठी रहती थी और वो अब बग़ैर उफ़ किए चुपचाप अपने काम समेटती रहती, क्योंकि उसे अपने घर से बहुत ज़्यादा प्यार था। वो सास के आगे ज़ुबान चलाकर घर का माहौल ख़राब नहीं करना चाहती थी, क्योंकि शादी के पहले ही दिन उसके शोहर ने उसे अपनी माँ से वालिहाना मोहब्बत का बता दिया था। उसने उसी दिन अपने होंठ सील लेने की खुद से कसम खा ली थी। वैसे भी अच्छे घरों की लड़कियां ज़ुबान दराजी नहीं सब्र करती हैं, और बेशक अल्लाह ताला सब्र करने वालों के साथ है। अगर हुमा की जगह कोई और लड़की होती तो तुम ही ऐसे बातों पर खूब जलील करती, मगर वो तेरे दिए गए निश्तर सब्र से सह रही है। अरे डर उसके सब्र से, अल्लाह ताला की लाठी बे आवाज़ होती है। हमसाई ने चाय का घूंट भर कर हाथ निचा निचा कर कहा, देखा तुम पर भी जादू चल गया ना उस जादूगरनी का। अरे मैं तो कहती हूँ आज ही मेरा बेटा उसे फारिग करे, तब भी रिश्तों की लाइन लगी हुई हैं। अरे तौबा कर तौबा, अल्लाह ने तुझे एक पोता फरमाबरदार बेटा बहू दिए हैं, फिर भी नाशुक्री कर रही हो। वो चाय टेबल पर पटक कर कानों को हाथ लगाती हुई चली गई। उसके बाद निगत की ज़ुबान जब चलना शुरू हुई तो रुकने का नाम नहीं ले रही थी। तब वह अपने कमरे में आकर चुपचाप आंसू बहाने लगी, मगर उसे क्या पता था किसी की नन्ही आंखें उसे यूँ रोता हुआ देख रही हैं। उसने प्यार से रेहान को गले से लगा लिया। मामा जी बेटू, हुमा ने उसके बालों को सुलहाते हुए गायब दिमागी से कहा, मम्मा दादू आप पर ज़ोर क्यों गुस्सा करती हैं। रेहान ने मासूमियत से सवाल कर दिया। पूछा, बेटू जब आप कुछ गलत काम करते हैं तो मामा गुस्सा करती हैं ना, इसी तरह आपकी दादू मेरी मामा हैं, इसलिए वो गुस्सा करती हैं। मामा अपने बच्चों पर बहुत प्यार करती हैं, इसलिए उनकी भलाई के लिए गुस्सा करती हैं। उसने बेटे को भुलाने के लिए झूठ का सहारा लिया, क्योंकि वो रेहान के नन्हे से जहन में नफ़रत का बीज नहीं बोना चाहती थी। वो अच्छे से जानती थी उसने ये जहेज़ कैसे इकट्ठा किया,
باپ کی کمائی سے تو گھر کا گزر بسر ہی مشکل سے ہوتا تھا، کیونکہ وہ ٹھیلے والے کی بیٹی تھی، پر اس نے BA کرنے کے بعد ایک مقامی آفس میں جاب کر لی، جہاں کی انکم سے اس نے جہیز بنایا تھا۔ وہی آفس میں اس کی ملاقات نبیل سے ہو گئی۔ نبیل اس کے کردار اور اس نے نبیل کے اخلاق کو دیکھتے ہوئے شادی کا فیصلہ کر لیا، اور کچھ ہی تگ و دو کے بعد یہ شادی گھر والوں کی رضامندی سے جلدی ہو گئی تھی۔ بابا آ گئے، بابا آ گئے، ریحان کہتا بیڈ سے کود گیا۔ آ جاؤ بابا کی جان، نبیل نے یہ کہہ کر اسے گود میں اٹھا کر گھما دیا۔ وہ یہ دیکھ کر مسکرا دی۔ بابا آج ماما بہت زیادہ روئی ہیں، ریحان نے معصومیت سے کہا۔ ریحان بیٹا جاؤ باہر کھیلو جا کر، رخسانہ نے بیٹے کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا۔ نبیل نے اسے گود سے نیچے اتارا، وہ اپنی گاڑی اٹھا کر باہر چلا گیا۔ نبیل رخسانہ کے ہاتھ پکڑ کر اسے بیڈ پر لے آیا۔ کیا ہوا ہے؟ ریحان کیا کہہ رہا تھا؟ تم روئی ہو آج؟ کیوں؟ نبیل اس کے چہرے کی جانب دیکھتے ہوئے پوچھا۔ نہیں کچھ نہیں، بچہ ہے نا، ایسے ہی کہہ دیا ہوگا۔ ہما نے وہاں یہاں نگاہیں گھماتے ہوئے کہا۔ تم جب بھی جھوٹ بولتی ہو پکڑی جاتی ہو، چلو جلدی سے بتاؤ بات کیا ہے؟ نبیل نے بڑے پیار سے پوچھا۔ وہ جب بھی جھوٹ بولتی تھی کبھی بھی نبیل کی طرف نہیں دیکھتی تھی، اسے جھوٹ بولنا ہی نہیں آتا تھا۔ وہ جانتی تھی کہ اب چھپانے کا کوئی فائدہ ہے نہیں، اس نے اس شرط پر کہ وہ اپنی ماں سے اس بارے میں کوئی بات نہیں کرے گا۔ اس نے نبیل کو سب بتا دیا کہ کیسے اس کی ماں اس کے جانے کے بعد اسے جہیز کے طعنے دیتی ہے۔ دیکھو ہما، میں نے تم سے شادی کے پہلے دن ہی کہہ دیا تھا کہ تمہیں میری ماں کو برداشت کرنا ہوگا، کیونکہ تم ان کی پسند نہیں ہو۔ وہ دل کی بہت اچھی ہیں، بس اپنی انا اور ہماری محبت کے آگے جھک جانے کا غصہ تم پر نکالتی ہیں۔ میں نہیں جانتا یہ سب کب تک چلے گا، مگر مجھے اپنی بیوی پر پورا یقین ہے، وہ اپنی محبت سے ایک دن میری ماں کا دل بھی جیت لے گی۔ آخری بات اس نے کچھ شوق ہو کر کہی اور وہ بھی مسکرا دی، پر ایک شرط پر۔ اس نے مسکراتے ہوئے کچھ سوچ کر کہا۔ کیسی شرط؟ نبیل نے کچھ پریشان ہوتے ہوتے پوچھ لیا۔ شرط یہ ہے، ہم جب ریحان کی شادی کریں گے تب ہم جہیز نہیں لیں گے، اور اس بات کا آپ کو میرا ساتھ دینا ہوگا۔ ہم کسی ایسی لڑکی سے اپنے بیٹے کی شادی کریں گے جو جہیز نہ دے سکتے ہوں۔ ایسی لڑکی کی زندگی تو سنور سکتی ہے نا، جو بغیر کسی طعنے کے ہمارے گھر عزت کی زندگی گزارے گی۔ اس نے خلا میں گھرتے ہوئے کہا۔ لو نیکی اور وہ پوچھ تمہاری اتنی اچھی سوچ کے میرے دل میں تمہاری قدر اور بھی بڑھ گئی ہے۔ نبیل نے اسے پیار سے دیکھتے ہوئے کہا۔ ایک اور بات، اگر ہمارے 5 بیٹے بھی ہوئے، ہم 5 کی شادی اس جہیز نہ دینے والی شرط پر کریں گے۔ ہاں کیوں نہیں میری پیاری بیگم؟ اس بات پر دونوں کھل کھلا کر ہنس پڑے۔ کیسی لگی ہماری آج کی کہانی؟ کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ دوستو ویڈیو پسند آئی ہے اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں۔ اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو ابھی سبسکرائب کر لیں، ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کر لیجئے گا تاکہ نئی اپلوڈ ہونے والی ہماری ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو بروقت ملتا رہے۔ مجھے آپ اگلی ویڈیو تک اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔